देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, हमने अक्सर औकात कई ऐसे घरों के मुताल्लिक बातें सुन रखी होती हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि वो घर हॉन्टेड यानी भूतिया हैं। उन घरों में जिन्नात का बसेरा है, मगर ये भी जरूरी नहीं कि सभी घरों के मुताल्लिक सुनी सुनाई बातें सच हों। उनमें से कुछ अफवाहें भी होती हैं, लेकिन इनमें से चंद एक कहानियां इस कदर खौफनाक और हकीकत पर मबनी होती हैं जिनको सुनकर इंसान की अकल दंग रह जाती है। एमीटीविल नामी पुरआसेब घर की डरावनी कहानी भी इन्हीं चंद सच्चे वाकयात में से एक है। एमीटीविल घर के खौफनाक वाकयात पर किताबें और फिल्में भी बनाई गई हैं। आज की इस वीडियो में हम आइए चलकर एमीटीविल नामी घर में पेश आने वाले वाकयात को समझने की जसारत करते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख्वातीनो हज़रात, अमेरिकी रियासत न्यूयॉर्क में एक जगह मौजूद है जिसका नाम एमीटीविल है। इस इलाके में एक घर है जिसका एड्रेस 112 ओशियन एवेन्यू है। इस घर में पेश आने वाले खौफनाक हादसों की वजह से इसे एमीटीविल हॉरर हाउस का लक़ब भी दिया गया है। इस कहानी का आगाज 13 नवंबर 1974 को हुआ, जब अमेरिका में सर्दियों का मौसम अपने उरूज पर था। 13 नवंबर की सुबह तकरीबन 6 बजे एमीटीविल में कायम एक शराब खाने में एक लड़का रोता चिल्लाता हुआ दाखिल हुआ कि कोई मेरी मदद करो, किसी ने मेरी पूरी फैमिली को मार डाला है, कोई उन्हें बचाओ। इतना कहकर ये लड़का जमीन पर बैठकर रोना शुरू हो गया। इसके बाद बार में मौजूद सभी अफराद उठकर उस लड़के के घर की तरफ भागे। इस दौरान पुलिस को भी इत्तला दे दी गई कि एक घर में कत्ल हुए हैं। जब सभी अफराद समेत पुलिस हुकाम उस लड़के के घर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि उस लड़के की पूरी फैमिली को किसी ने बेरहमी से कत्ल कर दिया है और उनकी लाशें खून से भरी हुई हैं। ये कुल 6 अफराद की लाशें थी, जिनमें उस लड़के के माँ बाप और 4 बहन भाई थे, जिनके नाम डॉन, एलिसन, मार्क, मैथ्यू और जॉन थे। ये खानदान यहाँ पिछले 9 साल से इसी घर में रिहाइश पजीर था, इसलिए आस पड़ोस के सभी रहने वाले उन्हें अच्छी तरह जानते थे। प्यारे दोस्तों, पुलिस तफ्तीश के दौरान पुलिस ऑफिसर्स को कुछ बातें बहुत ज्यादा अजीब महसूस हुई, जिनमें पहली बात तो ये कि कत्ल होने वाले अफराद को बेशुमार गोलियां मारी गई थी, मगर हैरानी वाली बात तो ये थी कि गोली चलने की आवाज आस पड़ोस में किसी ने नहीं सुनी थी। इसके बाद दूसरी अजीब बात ये थी कि पहली गोली चलने के बाद किसी भी फर्द ने इसके खिलाफ कोई रद्द अमल नहीं दिखाया और ना ही उनमें से किसी को बेहोश किया गया था। इस फैमिली को रात के कमोबेश 3:15 पर कत्ल किया गया था। पुलिस ने शक की बिना पर उस फैमिली के उसी लड़के को गिरफ्तार कर लिया जो मदद के लिए शराब खाने में भागता हुआ गया था। उस लड़के का नाम रोनाल्ड था। पुलिस वालों ने रोनाल्ड से पूछताछ की तो उसने हर मर्तबा अपना बयान तब्दील कर लिया, जिससे पुलिस का शक यकीन में बदल गया कि इसी ने अपने सारे घर वालों को कत्ल किया है। इसके बाद जब पुलिस ने इस पर मजीद सख्ती की तो रोनाल्ड ने अपना गुनाह कबूल कर लिया कि उसी ने अपने घर वालों का निहायत बेरहमी से कत्ल किया है। मगर कहानी यहीं खत्म नहीं होती, बल्कि उस लड़के ने अदालत में जो बयान दिया उसे सुनकर वहां मौजूद सभी अफराद हैरान और परेशान रह गए। उसने अदालत को बताया कि उसके घर में कुछ अनदेखी खतरनाक ताकतें रहती हैं, जिसकी आवाजें उसे सुनाई देती हैं। उसके मुताबिक उस अनदेखी खतरनाक ताकत ने उसे अपने काबू में करके कहा था कि ये अपने घर वालों को मार दे। नाज़रीन ग्रामी, ये अजीबो गरीब और खौफनाक केस देखते ही देखते पूरी दुनिया में मशहूर हो गया और कमोबेश 1 साल तक चलता रहा। 21 नवंबर 1975 को अदालत ने रोनाल्ड को उम्र भर के लिए जेल में कैद करने का फैसला सुना दिया, मगर इसकी सुनाई हुई कहानी ने दुनिया भर के अफराद के जहन में ये बात बिठा दी कि ये घर काली शैतानी ताकतों के कब्जे में है और उन्हीं शयातीन ने इस लड़के को भी अपने काबू में करके अपने ही घर वालों का कत्ल करने पर मजबूर किया था। रोनाल्ड इस खौफनाक जुर्म को सरजद करने के बाद जिंदगी भर के लिए जेल चला गया और ये घर एक राज बनकर रह गया। लोग इस घर से इस कदर खौफजदा हो गए कि कोई भी उस घर के करीब से नहीं गुजरता
اور نہ ہی اس گھر کا نام لینا پسند کرتا ہے۔ کچھ مہینے گزرنے کے بعد جارج لیٹس اور کیتھی لیٹس نامی میاں بیوی اپنے بچوں کے ہمراہ رہنے کے لیے کوئی اچھا اور سستا گھر تلاش کر رہے تھے۔ انہیں ایمیٹی ویل کا یہ بھوتیا گھر، جہاں ٹھیک 1 سال پہلے 6 افراد کا بے رحمی سے قتل ہوا تھا، نہایت سستے داموں مل گیا۔ کوئی بھی اس 3 منزلہ خوبصورت گھر کو خریدنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ جارج اور اس کی بیوی کیتھی نے اس گھر کے بھوتیا ہونے کی ذرا بھی پرواہ نہیں کی، اور کم پیسوں میں اچھا گھر ملنے کی وجہ سے انہوں نے اسے خرید لیا۔ اس گھر کے فرنیچر کو کسی نے ہاتھ تک نہیں لگایا تھا۔ اس فیملی کو یہ گھر بہت زیادہ پسند آیا، حالانکہ یہ سبھی اچھی طرح جانتے تھے کہ ٹھیک 1 سال پہلے یہاں رہنے والے خاندان کے 6 افراد کا قتل ہوا تھا، مگر اس فیملی نے اس کہانی کو نظر انداز کرتے ہوئے اس میں کوئی دلچسپی نہیں دکھائی، اور انہوں نے اس گھر کو جلد از جلد خرید لیا۔ ہوتے ہی جارج کے ایک بہت اچھے دوست نے اسے مشورہ دیا کہ وہ کسی پادری کو بلوا کر اپنے گھر کو بدروحوں سے پاک کروا لے، تاکہ اس گھر میں موجود شیطانی طاقتیں باہر نکل جائیں۔ جارج کو یہ آئیڈیا کافی پسند آیا۔ اس نے اپنے دوست کی مدد سے ایک پادری کو اپنے گھر میں بلایا۔ جب پادری اس کے کمرے میں گیا جہاں ٹھیک 1 سال قبل اس فیملی کا قتل ہوا تھا، تو اسے اس کے کمرے سے آوازیں سنائی دی کہ یہاں سے دفع ہو جاؤ اور کبھی واپس مت آنا۔ پادری نے یہ بات جارج اور کیتھی کو نہیں بتائی اور انہیں روک دیا کہ اس کمرے کو تالا لگا کر رکھو اور کبھی بھی کوئی اس کمرے میں داخل نہیں ہوگا۔ پریسٹ تو اتنا کہہ کر چلا گیا، مگر اصل مصیبتیں اس کے بعد شروع ہوئیں۔ چند دن بعد ہی جارج کی فیملی کے ساتھ عجیب واقعات پیش آنے لگے۔ جارج اور اس کی بیوی کیتھی کی آنکھ رات ٹھیک 3:15 پر کھل جایا کرتی تھی اور یہ خود ہی اٹھ کر بیٹھ جاتے۔ یہ سلسلہ یہی نہیں رکا، بلکہ آہستہ آہستہ حالات اتنے خراب ہو گئے کہ جارج، کیتھی اور ان کے بچوں کو دروازہ بجنے اور دیگر کئی طرح کی عجیب و غریب آوازیں سنائی دینے لگی۔ یہ ہر وقت خوف میں مبتلا رہتے۔ ان کے مطابق انہیں ہر وقت ایسا محسوس ہوتا کہ کوئی ان کے ساتھ سائے کی طرح موجود ہے جو ان پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ گھر کے ہر فرد کو اپنے گھر میں عجیب و غریب قسم کی نہایت گندی بدبو بھی محسوس ہوتی۔ گھر کے ہر واش روم میں سیاہ رنگ کے خوفناک نشانات بھی بننا شروع ہو گئے، جو لاکھ کوششوں کے باوجود صاف ہی نہیں ہوتے تھے۔ یہاں تک کہ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ کسی نے اس جگہ کو بری طرح سے جلا دیا ہو۔ اس کے علاوہ اس فیملی کے بچے بڑوں سے بدتمیزی کرنا بھی شروع ہو گئے، جو کہ اس سے قبل کبھی بھی نہیں ہوا تھا۔ یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایمٹی ویل ہارر ہاؤس میں ایسے مافوق الفطرت واقعات رونما ہونا شروع ہو گئے جن کا کسی کے پاس بھی کوئی جواب موجود نہیں تھا۔ معزز ناظرین گرامی، اس گھر کی مالکن کیتھی کا خوف مزید اس وقت بڑھ گیا جب اسے محسوس ہونے لگا کہ کوئی شیطانی طاقت اسے اپنے ہاتھوں میں پکڑتی ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ ان کے گھر کا درجہ حرارت بھی غیر معمولی حد تک گر جاتا ہے اور انتہائی ٹھنڈ محسوس ہوتی ہے، جس کی وجہ سے گھر والوں کو ہر وقت فائر پلیس میں آگ جلا کر رکھنا پڑتی ہے۔ یہ فیملی خوف میں اس قدر گھر چکی تھی کہ ان کے گھر میں ان کا سونا ناممکن ہو چکا تھا۔ یہ سبھی واقعات جارج کی فیملی کے لیے اس قدر خطرناک اور ڈرا دینے والے تھے کہ انہوں نے صرف 28 دن کے اندر ہی اپنا سب کچھ اس گھر میں چھوڑا اور یہاں سے بھاگ کر اپنی جان بچانا ہی بہتر سمجھا۔ یہ سبھی اتنا زیادہ ڈر گئے تھے کہ کوئی بھی اس گھر میں واپس جانے کو تیار نہیں تھا۔ اس فیملی نے ایمٹی ویل نامی گھر میں گزارے 28 دن پوری دنیا کے ساتھ شیئر کیے۔ اس کہانی پر ایک کتاب لکھی گئی جس کا نام دا ایمٹی ویل ہارر رکھا گیا۔ اس گھر کی سچی کہانی پر کئی فلمیں اور ڈاکومنٹریز بھی بنائی گئی ہیں جو کہ اس گھر میں پیش آنے والے واقعات کو ظاہر کرتی ہیں۔ ان فلموں میں اس گھر کے خوفناک چہرے کو دکھایا گیا ہے کہ کس طرح ایک شیطانی طاقت ہنستے کھیلتے خاندان کو موت کی نیند سلا سکتی ہے۔ تب سے لے کر آج تک یہ ایمٹی ویل ہارر ہاؤس نامی یہ گھر دنیا بھر میں مشہور ہے اور کوئی بھی اس کے اندر جانے کی ہمت نہیں کرتا۔ یہ آج بھی اسی طرح بالکل بند پڑا ہوا ہے۔ ناظرین گرامی، اس گھر کی ایک اور دلچسپ کہانی یہ ہے کہ 1976 میں ایک فوٹوگرافر نے اس گھر کی ایک تصویر لی تھی جو آج بھی دنیا بھر میں اپنے خوف کی وجہ سے مشہور ہے۔ اس تصویر میں فوٹوگرافر نے کسی بچے کی چمکتی آنکھوں کو قید کیا ہے۔
इस तस्वीर को डेमोनिक बॉय फोटोग्राफ कहा जाता है। ये तस्वीर असली है या नकली ये तो कोई नहीं जानता, मगर इसे एम्प्टीविल हॉरर हाउस में ही लिया गया था। यहां कहानी का दूसरा रुख भी हम आपको बताते चलें कि कुछ अफराद का कहना था कि जॉर्ज और कैथी ने महज पैसे कमाने के लिए एक झूठी फर्जी कहानी बनाई थी, क्योंकि उन्हें अच्छी तरह मालूम था कि उस घर में पहले ही 6 अफराद का पुरस्कार तरीके से कत्ल हुआ था। ये सब जानने के बावजूद उस घर को खरीदकर यहां रहना सिर्फ एक साजिश की तरफ इशारा करता है। मगर जॉर्ज और कैथी का कहना था कि उन्होंने कोई कहानी नहीं बनाई, ये सब कुछ सच है, इसीलिए ये इस घर को सिर्फ 28 दिनों में ही छोड़कर चले गए थे। प्यारे दोस्तों, आप इस कहानी के मुतालिक क्या ख्याल करते हैं? आया ये सच है? क्या वाकई एम्प्टीविल पुरआसेब घरों में से एक है? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स की सूरत में लाजमी कीजिएगा, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करते हुए अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। जल्दी हाजिर होते हैं एक और मालूमाती वीडियो के साथ। तब तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।